वॉशिंगटन डीसी में इंसानी हुकूक के आलमी दिन के मौका पर साउथ एशिया सॉलिडरिटी नेटवर्क USA के ज़ेर एहतिमाम एक पुरअमन एहतजाजी मुज़ाहिरा पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने वॉशिंगटन डीसी में किया गया, जिसमें वॉशिंगटन समेत दूर दराज के इलाकों के ओवरसीज कश्मीरियों की भरपूर शिरकत के अलावा एशिया से ताल्लुक़ रखने वाले कम्युनिटी के लोगों की कसीर तादाद में शिरकत। मुज़ाहरे में रियासत जम्मू व कश्मीर में इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जी पर इंडिया और पाकिस्तान की शदीद मजम्मत की गई। इंडिया और पाकिस्तान के खिलाफ नाराबाजी की गई। वॉशिंगटन की पुरअमन फ़ज़ाए आज़ादी के नारों से गूंज उठी। मुक़र्ररीन ने शदीद गम गुस्से के साथ इंडिया और पाकिस्तान के ज़ालिमाना सलूक पर रियासत जम्मू व कश्मीर के गीवर अवाम के साथ जुल्म व ज़ियादती पर शदीद रद्द-अमल का इजहार किया। मुक़र्ररीन ने आज़ाद कश्मीर में सदारती आर्डिनेंस की भरपूर मजम्मत की और जम्मू कश्मीर अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी की भरपूर हिमायत का ऐलान किया। पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तानी इदारों को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए रियासत जम्मू कश्मीर में सहूलत कारी करने वाले आज़ाद कश्मीर के लीडरों को सख्त अल्फाज में मजम्मत की और इन्हें फौरी मुस्तफ़ी होने का मुतालबा किया। आलमी इदारों और इंसानी हुकूक की तंजीमों और इंटरनेशनल मीडिया से मुतालबा किया कि वो फौरी तौर पर पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर और हिंदुस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जियों का फौरी नोटिस ले। मुकम्मल तफसील जानिए जम्मू कश्मीर टेलीविज़न न्यूयॉर्क की इस खुसूसी रिपोर्ट में। जम्मू गिलगित बल्तिस्तान जीवे कश्मीर मेरी जान। जम्मू गिलगित बल्तिस्तान बाढ़ में जाए पाकिस्तान, बाढ़ में जाए हिंदुस्तान, बाढ़ में जाए हिंदुस्तान, बाढ़ में जाए पाकिस्तान। जीवे कश्मीर मेरी जान। जम्मू गिलगित बल्तिस्तान कदम कदम पे लड़े हैं तुझसे, कदम कदम पे लड़ेंगे तुमसे, कदम कदम पे लड़े हैं तुझसे, कदम कदम पे लड़ेंगे, कदम कदम पे लड़े हैं तुझसे, कदम कदम पे लड़ेंगे तुझसे। नाराए कश्मीर जिए कश्मीर, नाराए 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 कश्मीर जिए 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 कश्मीर। कदम कदम पे लड़े हैं तुझसे, कदम कदम पे लड़ेंगे तुमसे, कदम कदम पे लड़े हैं तुझसे, कदम कदम पे लड़ेंगे तुझसे। पाक फौज मुर्दाबाद, पाक फौज मुर्दाबाद, पाक फौज मुर्दाबाद। Foreign forces from Kashmir out, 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 out. Foreign forces from Kashmir out, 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 out. Indian forces from Kashmir out, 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 out. Pakistani forces from Kashmir out, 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 out. We want freedom, we want freedom. Our demand freedom, our demand freedom. We want freedom, we want freedom. नारा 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 कश्मीर जय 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 कश्मीर। शुरू करा क्योंकि सारे पता कि अज संख्या घट होने वैक्यूम भी बहुत कमी दी सारे मेहमानों ने शुक्रिया अदा कर रहे हैं। सबसे पहले मैं नवीद साहब की दावत देना इस चीज़ के जब कर अच्छे उन्हें अपने खिलाफ नहीं जाके नवीद बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप तमाम अहबाब का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया कि इस मुख्तसर से कॉल पे अमेरिका की इस मसरूफ़ ज़िंदगी में आपने वीक डेज़ में अपना वक्त निकाला और इस अहम काज के ऊपर जो कि आज इंसानी हुकूक का आलमी दिन है 10 दिसंबर को। तो हम पूरी दुनिया के अंदर मौजूद जो सियासी कारकुनान हैं जो इंसानी हुकूक की जहाँ जहाँ पर खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, हम उन सब से यकजहती का इज़हार करते हैं और बिलखुसूस पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर पिछले 2-3 साल से जितने भी अवाम हैं जो मेहनत कश अवाम हैं जो अपने बुनियादी इंसानी हुकूक, अपनी आज़ादी और अपनी खुशहाली के लिए जो लड़ाई लड़ रहे हैं, उनके ऊपर जिस तरह से रियासत पाकिस्तान के आशीर्वाद से वहाँ के जो पपिस्ट गवर्नमेंट है, आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट, जिस नाम नहाद आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट है, उसने जिस तरह से उनके ऊपर जुल्म बर्बरियत की दास्तान रकम की है,
ہمارے 3 نوجوانوں کو مظفرآباد کے اندر شہید کیا گیا، ہمارے بے شمار دوستوں کو پابند سلاسل کیا گیا، لیکن ہم سلام پیش کرتے ہیں اپنے ان بھائیوں کو، اپنی ان بہنوں کو، اپنے ان بزرگوں کو کہ جنہوں نے نہ صرف ریاست کشمیر کے ہر ایک کوچ، ہر ایک شہر، ہر ایک گاؤں، ہر ایک دیہات میں خودرو طریقے سے نہ صرف شٹر ڈاؤن کیا، پہیا جام کیا، ہڑتالیں کی اور پوری ریاست کو کئی بار متعدد بار جام کر کے اس جو حکومت ہے، جو نام نہاد یہ جو جرنیلوں کا جو چمچہ ہے، اس کو یہ باور کروایا ہے کہ تم اپنی جو ہے اپنی حیثیت وہ کھو چکے ہو۔ عوام نے بارہا تمہارے خلاف ریفرنڈم دے دیا ہے اور ہم مطالبہ کرتے ہیں آج کے اس دن کی مناسبت سے کہ جو انوار حکومت اور اس کی جو کابینہ ہے وہ فوری طور پہ مستعفی ہو، اس کا ریاست کے عوام کے ساتھ اب کوئی تعلق نہیں رہا، وہ فوری طور پہ مستعفی ہو کے وہاں پہ ایک غیر جانبدارانہ الیکشن کا انعقاد کروایا جائے۔ اس کے علاوہ جو دوسری سب سے اہم بات ہم سب کو یہ باور کروانی پڑے گی ان ایمبیسی والوں کو، اور ان کے ذریعے ہم پیغام دینا چاہتے ہیں ان کے جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو ریاست جموں کشمیر کے نام کے اوپر جو مہاجرین کی جو 12 سیٹیں آپ نے رکھی ہوئی ہیں پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر، وہ صرف اور صرف اس لیے انہوں نے رکھی ہوئی ہیں کہ یا اپنے پالتوں کو، اپنے پپیٹوں کو، انوار الحق جیسوں کو جن کا ریاست جموں کشمیر کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ان کو وہاں پہ یہ مسلط کرتے ہیں۔ اور 12 سیٹیں کسی بھی حکومت کو توڑنے میں یا بنانے میں سب سے کلیدی کردار ادا کرتی ہیں۔ تو ہمارا دوسرا مطالبہ ہے کہ وہ جو 12 مہاجرین کی جو نشستیں ہیں ان کو وہ فوری طور پہ ختم کیا جائے، ان کا کشمیر کی اسمبلی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ وہاں پہ جتنے بھی جو لنٹ افسران ہیں جو کہ ہمیشہ ریاست پاکستان اپنی طرف سے وہاں پہ جو دوسرے صوبوں سے لے جا کے وہاں پہ مسلط کرتی ہیں جن کا کشمیریوں کے ساتھ عملاً کوئی تعلق نہیں ہوتا، ہمارا مطالبہ ہے کہ ان لینٹ افسران کو بھی ختم کیا جائے۔ اس سب سے بڑھ کے جو سب سے زیادہ شرمندگی اور بےغیرتی کی جو بات ہے ان حکمرانوں کے لیے، یہ جو یہاں پہ بیٹھے ہیں ہم ان کو بارہا کہہ رہے ہیں کہ ان کو باور کروایا جائے کہ یہ آج آپ کے لیے ایک چنوتی ہے۔ ہم بار بار آپ کی جو ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے جن کو اقوام متحدہ اور پوری دنیا کے پریشر کے بعد آپ نے ان کو بین ڈکلیئر کیا ہوا ہے، اس کے باوجود وہ ریاست جموں کشمیر کے اندر نہ صرف ایکٹیو ہیں بلکہ حکومتی سرپرستی کے اندر وہ اسلحہ لہرا کے ہمارے کارکنوں کو، ہمارے دوستوں کو، وہاں پہ جو عوام ہے ان کے اوپر فتوے جاری کرتے ہیں، ان کو قتل کی دھمکیاں دے رہے ہیں، اور اب تک 3 مہینے سے گزشتہ وہاں پہ کوئی FIR ان کے اوپر نہیں درج ہو سکی ہے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ وہ جتنے بھی جو آپ کے پپسٹ ہیں، جو بین آرگنائزیشن ہیں، ان کو بند کیا جائے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ ایک ریاست دو دستور نامنظور، نامنظور، ایک ریاست دو دستور نامنظور، نامنظور۔ ہم بھرپور مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ جو جتنے بھی جو پاپسٹ دہشت گرد طاقتیں ہیں ان کو فوری طور پہ لگام دی جائے اور ان کے اوپر جو FIR کاٹی جائیں۔ اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ دیگر دوستوں نے بھی بات کرنی ہے، میں مختصر کرتے ہوئے موسم کی شدت کا اندازہ کرتے ہوئے میں یہ گزارش کروں گا کہ ہم یہ وارننگ دے رہے ہیں ان کو کہ آپ کے تمام ثبوت، آپ کے تمام ویڈیوز، تمام آڈیوز ہمارے پاس موجود ہیں۔ یہ آج صرف ایک وارننگ تھی، اس کے بعد دنیا کا کوئی ملک نہیں بچے گا، آپ کی کوئی ایمبیسی، کوئی کانسلیٹ کہیں پہ دنیا میں محفوظ نہیں ہوگا کہ جہاں پہ ہم اپنے ان ثبوتوں کے ساتھ پوری دنیا کے میڈیا کو بلا کے نہ دکھائیں کہ آپ کیا حرکتیں کر رہے ہیں ریاست جموں کشمیر کے اندر۔ اور آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے کسی بھی دوست کے خلاف اس کے بعد اگر کشمیر کے اندر اگر کسی بھی طرح کی کارروائی کی گئی تو ہم یہ ساؤتھ ایشیا سالیڈریٹی نیٹ ورک کے زیر اہتمام ہم پوری دنیا کے اندر جائیں گے۔ ہم اپنے دوستوں کے ساتھ جو بر صغیر کی جو دیگر قومیتیں ہیں ہم ان کے محنت کشوں کے پاس جائیں گے، ان سے ہمدردی لیں گے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آگے جو آنے والی لڑائی ہے وہ صرف اور صرف مظلوم اور محکوم کی لڑائی ہے، وہ ظالموں کے خلاف مظلوموں کی لڑائی ہے، وہ کشمیر کے اندر ہو، وہ بلوچستان کے اندر ہو، وہ خیبر پختونخوا کے اندر ہو، وہ بنگلہ دیش کے اندر ہو، سری لنکا کے اندر ہو، وہ بھارت کے اندر ہو یا پنجاب کے اندر ہو۔ تو ہمارے فطری اتحادی وہاں کے جو عام لوگ ہیں ہمیں وہ ہے ہماری آج کی اسٹیج کی وساطت سے ان سے بھی اپیل ہے کہ اگر ہمیں آج کشمیر کے اندر ضرورت پڑ رہی ہے تو وہ باہر نکلیں، وہ وہاں پہ ہماری اس تحریک کا ساتھ دیں۔ کل جب وہاں پہ کوئی بات ہوگی تو ہم ان کی اس پیغام کو لے کے پوری دنیا میں اسی طرح جائیں گے۔ Forces from Kashmir! Out, out, Foreign forces from Kashmir! out, out, out. اس کے بعد دعوت دے سن جناب اسحاق شریف صاحب کے آکے وہ اسٹیج پر اچھے تک پرائم منسٹر اپنے خیالات میں اظہار کریں۔ آج 10 دسمبر ہے، وہ پوری دنیا میں اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق انسانی حقوق کا دن منایا جا رہا ہے۔
इस मौका पर हम रियासत के मगरबी हिस्से जिसे हम उर्फ आम में आज़ाद कश्मीर कहते हैं, लोग आज वाशिंगटन में पाकिस्तान एम्बेसी के सामने खड़े होकर, मुझसे पहले दो जो है मुकर्रिर ने बात कर ली है, तो मैं एम्बेसी की तरफ मुँह करके ये कह रहा हूँ कि गुज़श्ता 77 सालों से आपने जो नाहमनाद आज़ाद कश्मीर का अड्डा बनाया हुआ है, जहाँ हमारे 45 लाख आवाम को कोई बुनियादी इंसानी हुकूक की सहूलत मैसर नहीं है, हमारे पास रोज़गार नहीं है, हमारे पास जस्टिस नहीं है, हमारे पास तालीमी इदारे नहीं हैं, हमारे पास हॉस्पिटल नहीं है, हमारे पास अपने अफसरान अपनी हुकूमत होते हुए इख्तियार नहीं है। तो हम इस एम्बेसी के ऑफिशियल के ज़रिए ये पैगाम जो है वो मुंतकिल करना चाहते हैं कि आपने ये जो अड्डा कायम किया हुआ है 1947 से लेकर आज तक, वहाँ जो अपने मनपसंद लोग तबकाती निज़ाम सलत किया हुआ है, इसको उखाड़ कर ये इक़्तिदार वहाँ के अवाम के हवाले किया जाए। वरना 5 अगस्त 2019 के बाद जिस तरह भारत ने श्रीनगर में जो है दफ़ा 370 रिवोक किया था, उसके खिलाफ यहाँ कांग्रेस और सेनेट में जो है हेयरिंग हुई थी। आप याद रखना कि आपके खिलाफ भी इसी तरह कांग्रेस और सेनेट में हेयरिंग होगी। वो तो भारत था जिसने बर्दाश्त कर लिया है, आपके वश में नहीं है। ये जो तबकाती निज़ाम आप लोगों ने, कभी अनवारुल हक आ गया, कभी तनवीर इलियास आ गया, कभी फारूक अदर आ गया, कभी कोई आ गया, ये क्यों आप लोगों ने हमारे सरों के ऊपर मुसल्लत किए हुए हैं? और ये सारे के सारे अरबपति हैं, सारे DHA और पिंडी बैरिया टाउन में रहते हैं, इनके बच्चे अमेरिका और बरतानिया में पढ़ते हैं। तो मैं ज़्यादा वक्त नहीं रहना चाहता, एक बार फिर जो है पाकिस्तान एम्बेसी के ऑफिशियल के ज़रिए इस्लामाबाद में जो है पैगाम मुंतकिल कर रहा हूँ कि हमारे अवाम के ऊपर जबर मत किया जाए। जिस तरह आज वाशिंगटन में 40 लोग जमा हुए हैं, इसी तरह 3 साल पहले रावला कोट बाग फुटली में जो है 4 लोग धरने दे के बैठे थे। तो आप लोग याद रखना कि वो 4 लोग आज 4 लाख की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं, और वाशिंगटन में ये 40 लोग नहीं, सर्दी भी है, दूर दराज से लोग आए हुए हैं। तो ये 40 लोग एक दिन होगा, 2 सालों के अंदर आप देखना कि ये 40,000 लोग आपके सामने आएंगे। हम इंटरनेशनल ह्यूमन राइट डे पर हम अब पूरी दुनिया के सियासी वज़ार, बिलखुसूस पाकिस्तान के ज़रा इंतज़ाम जम्मू कश्मीर के अवाम की बुनियादी इंसानी हकूक़ के संग दिल खिलाफ वर्जियों के भरपूर एहतजाज कर रहे हैं। हम वाशिंगटन DC में इस पाकिस्तान एम्बेसी के तवसत से पाकिस्तान अथॉरिटी को ये बात याद करवाना चाहते हैं कि कश्मीर के अंदर बुनियादी हकूक़ की जदोजहद करने वाले सियासी वर्कर्स और आवाम पर तशद्दुद बंद किया जाए, और ये जो नाम नहाद वज़ीर आज़म नवारुल हक और इसकी काबीना है, वो तो पहले ही अवाम का एतमाद खो चुकी है, लिहाजा इलेक्शन का इंतज़ाम किया जाए। इसके साथ हम हुकूमत पाकिस्तान पर जोर देते हैं तो कश्मीर के अंदर बिन मजहबी इंतहा पसंद तंजीमों को लगाम देकर इनके खिलाफ कार्रवाई करें, जो सरकारी सरपरस्त में असला लहरा कर जुलूसों में सिपाही के खिलाफ कत्ल करने के दावे दे रहे हैं। बसूरत दीगर हम पूरी दुनिया के मीडिया के सामने इस तरह का हर मुल्क के अंदर आपकी एम्बेसी के आगे और पूरी दुनिया के मीडिया के सामने ये सबूतों के साथ एहतजाज कर रहे हैं। Foreign forces from Kashmir. Out, out, out. Foreign forces from Kashmir. Out. Indian forces from Kashmir. Out. Pakistani forces from Kashmir. Out. We want Freedom. We want Freedom. We want Freedom. चूँकि ये जो कश्मीर के अंदर हालिया वाक़ात और जो स्पेशली ये बात राइज़ की गई है कि कैसे ये मजहबी दहशत इंताब संदू को आगे किया जा रहा है, तो हमसे बेहतर ये कौन जानता है कि जब से ये जदोजहद शुरू हुई है, जितना डैमेज इस कश्मीर काज को इस ISI ने दिया है, ये जो जमात दावा है ये ISI के कुत्ते हैं, ये जो लश्कर तैयबा ये ISI के कुत्ते हैं, ये इससे पहले लश्कर जंग हुई, इससे पहले जमात इस्लामी का वो अस्करी विंग, कौन से इन्होंने उसके मज़हब की बेस पे इन्होंने वो रेज
ग्रुप रेज नहीं किए थे, जिसकी वजह से कश्मीर का जो एक नेचुरल कास्ट था वो उसको मजहबी रंग देके तो इस कश्मीर की पूरी तहरीक को नुकसान पहुंचाया गया है। और इसका फ़ायदा ये इसलिए किया गया है कि चूँकि इन बेगैरतों के पास ना तो हुक्मरानी करने के लिए कुछ है, ना अपनी आवाम को देने के लिए कुछ है। इनके पास एक ही मकसद था कि इनके पास एक कश्मीर का मुद्दा हो कि कश्मीर वो हिंदुस्तान आ रहा है, वो चूँकि हम मुसलमान हैं, वो हिंदुस्तान है, वो हमें खा जाएंगे। और इस बुनियाद पे इन्होंने बेवकूफ़ बना के रखा 75 सालों से अपनी आवाम को। आज जो बात वाज़ेह हो रही है, आज जो बात के लोग कह रहे हैं, मुझे अब अच्छी तरह याद है कि 1990 से 1995 और 1996 से जब से मैंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया था, ये बात हम आज ये अगर ये करना चाहते हैं, तुम डीसी नहीं हमारी पुरानी फाइलें उठा के देख लो। कश्मीर जहाँ पे हमारा बेस्ट था उस कश्मीर में तो नहीं जा सके, लेकिन इस कश्मीर के किसी खित्ते में तुम्हें हर चौक में हमारी ये फाइल और ये मिलेगी। ये आज की नई फाइलें नहीं है। ये बगैर तो तुम्हारी इन वजह से बंद हो गया था। ये मेहनत मजदूरी पेट की जंग की वजह से हम अगर चुप हो गए थे, वो चिंगारी तुमने बदबख्तों फिर जगा दी है आप। और अब ये आवाज़ तुम्हें तंग भी करेगी और तुम्हें हर उस मकाम पे तुम मिलेगी सुनने के लिए जिस मुकाम पे तुम नहीं सुनना चाहते हो। हमारा यही है कि ये जो मजहबी दहशतगर्दी है इसको बंद किया जाए। और जितने भी हम ये नहीं कहते। एक बात और, ये जो पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, ये जो पीटीआई और दूसरे दहशत को आज आपको 3, 4, 5 साल पहले 6 साल पहले की याद है कि 3-3 महीने का धरना हुआ करता था। वो कैसे हुआ था? तब हम ये बोलते थे कि ये इनके ताउन से ये आए हुए हैं तो इनकी वजह से ये हो रहा है। आज अगर वो नहीं चाहते तो आज कैसे इस्लामाबाद के अंदर गोलियां मारी गई हैं लोगों को? इसलिए क्या ISI ने नहीं चाहा कि वहाँ पे धरना हुआ। ये गोलियों का कहता है कि कौन है। तुम्हारे बाप को नहीं पता कौन है? आसिम मुनीर है। ये तुम्हारे जर्नल है सारे। ये बेगैरत आज से नहीं। कायदे आजम को किसने मरवाया? लियाकत अली खान को किसने मरवाया? रंडिस्तानी फौज ने मरवाया। और इमरान खान जो आपका बचाई था उसको गोलियां किसने मारी? अशरफ शरीफ को किसने मरवाया? ये जो साफी बाहर बैठे हुए हैं आज, पहले ये ISI के पिट्ठू नहीं थे। जब ISI से उनका कॉन्फ्लिक्ट हुआ है, आज कोई कनाडा में, आज कोई इंग्लैंड में, आज कोई कहाँ पे वो रहने में बढ़ता हुआ है। क्यों? इसलिए कि आज उनका कॉन्फ्लिक्ट ISI से है। आज जो ISI उनको बात कर रही है वो उससे डिसएग्री कर रहे हैं, तो आज वो उनको दर के वो दोगले खाने पे मजबूर किया जा रहा है। हम ये चाहते हैं कि ये ड्रामा बंद करो। कश्मीरियों का है, कश्मीरियों का राइट है। उनको जो इनका हक है कि उनको खुद मुख्तारी का हक दिया जाए। अगर वो आपके साथ रहना चाहते हैं तो वो हक दिया जाए, अगर आपके साथ नहीं रहना चाहते तो उनको एक खुद मुख्तार रियासत के तौर पर रहने दिया जाए। Foreign forces from Kashmir. out Foreign forces from Kashmir. out Indian forces from Kashmir. out Pakistani forces from Kashmir. out We want freedom. We want freedom. We want freedom. जनाब, इसके बाद मैं दावत दूंगा जनाब जाहिद साहब को कि वो प्लीज़ स्टेज पे तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात कह जाएं। बेसितारा हदों में खड़े हो के तुम अपने काले हुनर आजमाते रहो। मैं तुम्हारी अदावत के हर ऐद में कत्ल होता भी हूँ मगर मरता नहीं। मैं अपने जिंदा पहचान हूँ, आग में जलता नहीं। अमेरिका की इस गुनागो मसरूफ ज़िंदगी के अंदर जो नॉर्मली पाकिस्तान में या कश्मीर में ये कहा जाता है कि फ़लाँ की दिहाड़ी ख़त्म हो गई है, फ़लाँ मज़दूर का ये मसला हो गया है। अमेरिका की ज़िंदगी में जब ज़िंदगी आकर घंटों के ऊपर रुकती है, जब ज़िंदगी आके 7 मिनट के ऊपर आके रुकती है, जब आपका बॉस आपको किसी भी वक्त जॉब से फारग भी कर सकता है, उस सारी चीज़ों के बावजूद भी आप दोस्तों का यहाँ पे आना हमारे लिए न सिर्फ एजाज़ की बात है, बल्कि जिन नारों का, जिस जोश से, जिस जज्बे से आपने जवाब दिया, वो इस चीज़ की गम्माज़ी करते हैं कि आप एक ज़िंदा कौम हो, आप एक ज़िंदा इंसान हो।
کشمیر کے اندر چلنے والی ہر موومنٹ کے ساتھ، ہر تحریک کے ساتھ، وہ جو ہمارے دوست دریاؤں کے کنارے راتوں کو بیٹھے رہے، جو ٹھٹتی سردی میں جو یخبختہ برف کے اندر بھی بیٹھے رہے، آپ بھی یہاں پہ سوئے نہیں تھے، آپ بھی یہاں پہ جاگ رہے تھے، آپ بھی ان کے پہرے دار تھے، اور سب لوگ اس چیز پہ مبارکباد کے مستحق ہو۔ ساؤتھ ایشیا سالیڈیٹی نیٹ ورک جب ہم نے پچھلے کچھ مہینے پہلے یہاں پہ ترتیب دیا تو اس کی ایک ہی ریزن تھی، ایک ہی بڑی بات تھی۔ جب ہم نے فلسطین کے مسئلے کے اوپر پوری دنیا کے اندر بغیر رنگ، نسل، مذہب اور کسی سماجی تفریق کے ہم نے لوگوں کو امریکہ کی، یورپ کی سڑکوں کو گرم کرتے دیکھا تو ہمارے لیے ایک شرمندگی تھی کہ کشمیر کا مسئلہ بھی فلسطین جیسا ہی پرانا ہے۔ 1.5 لاکھ سے اوپر جانے دینے کے باوجود بھی بے شمار نوجوان عورتیں جن کا نام بھی کوئی نہیں ہے، جن کو آدھی بیوائیں کہا جاتا ہے، جن کے ہسبینڈ، جن کے شور نہ مرنے والوں میں شامل ہے نہ جینے والوں میں شامل ہے، اتنی قربانیاں دینے کے باوجود بھی ہمارا کشمیر کا مسئلہ کیوں دنیا کے کانوں تک نہیں پہنچ سکا؟ تو ایک بات کو ہم نے بڑے یقین کے ساتھ پوری ڈسکشن کے ساتھ سمجھا کہ یہ مسئلہ بیسیکلی کشمیری کبھی بھی اس کے سفیر نہیں بنے، بلکہ کشمیریوں کے سفیر جس کو پورے کا پورا سفارتکاری کا حق ہم نے پاکستان کے حوالے کیا تھا، جس سفارتکاری کا حق ہم نے وکالت نامے پہ جس پہ پاکستان کو سائن کر کے دے دیے تھے، ہمارے ساتھ ہمیشہ دھوکہ کیا گیا۔ یہاں پہ ایمبیسی کے اندر مخبر پالے گئے، یہ وہ واحد خطہ ہے، یہ ڈی سی، یہ ایمبیسی کہ جہاں کے اندر ان امریکہ کے کورٹس کے اندر جا کے لوگوں نے اپنی سزائیں کم کروانے کے لیے گلٹی پلی کیا، اس کے باوجود بھی آج وہ کشمیریوں کے نمائندہ بھی نہیں پڑتے ہیں۔ نہ تو اس ایمبیسی کو شرم آتی ہے، نہ ان ٹاؤٹوں کو شرم آتی ہے کہ کم از کم جب ایک دفعہ آپ جرم قبول کر لیں، آپ گلٹی پلی کر لیں، جب آپ جیلوں کے اندر ہو کے آئے، جب آپ کے اوپر جی پی ایس لگائے جائے، جب آپ کی نقل و حرکت پہ پابندی لگائی جائے، اس کے باوجود بھی آپ لوگ کشمیریوں کا منہ کیوں کالا کرتے ہو اور کب تک کالا کرو گے؟ آج کے اس یہاں پہ موجود نوجوانوں سے، آج کے یہاں پہ کھڑے لوگوں سے، ہم آج سے لے کر ہم اپنے کشمیر کے سفیر ہیں یہاں پہ، ہم کشمیر کے مسئلے کو پوری دنیا تک لے کے جائیں گے۔ ساؤتھ ایشین سالیڈیٹی نیٹ ورک بنانے کا ایک ہی مسئلہ تھا کہ پورے ساؤتھ ایشیا کی ہر تحریک کے ساتھ ہم نے جڑنا ہے، پورے ساؤتھ ایشیا کے اندر وہ کسی بھی مظلوم کی تحریک ہے، ہم نے اس کے ساتھ جڑنا ہے۔ ہم پختونوں کے ساتھ جڑیں گے، ہم بلوچوں کے ساتھ جڑیں گے، ہم سرداروں کے ساتھ جڑیں گے، ہم ہر ایک تحریک کے ساتھ جڑیں گے۔ اور پھر صرف میں تحریکوں کے ساتھ بھی نہیں، اس وقت ساؤتھ ایشیا یا پوری دنیا جس خطرے سے دوچار ہے وہ گلوبل وارمنگ ہے، اور اس گلوبل وارمنگ کا سب سے زیادہ اثر ساؤتھ ایشیا کے اندر پڑتا ہے۔ ہم اس کے خلاف بھی لڑیں گے، اور پھر ہم دکھوں کی سانجھ بنائیں گے اور آگے بڑھتے جائیں گے۔ جو آج کے دن بھی وہاں پہ ایک ٹوپی ڈرامہ کیا گیا، 2 دن پہلے ایک عتیق خان نے، مجرم کانفرنس کے سربراہ نے، جو نسل در نسل ٹاؤٹ ہیں، کشمیر کمیٹی وہ چلاتے رہے، لبریشن سیل کا پیسہ وہ کھاتے رہے، زلزلے کے اندر جب پوری دنیا نے کشمیریوں کو سپورٹ کیا، وہ پیسہ بھی عتیق خان 55 ارب روپے دے کر زرداری کی جیب میں ڈال کر وزیر اعظم بنا تھا۔ ان لوگوں نے کہا کہ یہاں پہ ان کے کسی باپ دادا کا فوٹو تھا، اس کی توہین ہو گئی۔ بغیر تو یہاں تک تو دیکھو، آپ کے اسی حلقے کے پل کے اوپر اس سردی کے اندر لوگ بیٹھے رہے، آپ نے تو ان کا پتہ نہیں کیا کہ یہ کیوں بیٹھے ہیں یہاں پہ، آپ نے تو ان کا نہیں پوچھا، آپ نے دھمکی دی کہ ہم مری سے لے کر لوگوں کو آ کے کشمیریوں کے رستے بند کروا دیں گے۔ پوری موومنٹ کے دوران پاکستان کے محنت کشوں کے خلاف، ہندوستان کے محنت کشوں کے خلاف ہم ایک لفظ نہیں بولیں گے، کیونکہ ہماری سانجھ دکھوں کی بنیاد پہ ہے۔ ہم ان کے ساتھ جڑے رہیں گے، کیونکہ انہوں نے بھی اپنے کرونا شرجہ کے خلاف لڑنا ہے، اور ہم بھی ایک لڑائی لڑ رہے ہیں۔ اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا
कि वो शायद बाद में उठे, हम पहले मैदान में आ गए थे, लेकिन उठेंगे वो भी, क्योंकि तंग वो भी हैं। डी चौक के अंदर रात को अंधेरा करके उनके मासूम बच्चों को भी मारा गया है, उनके मासूम। सिर्फ फर्क ये है कि उनकी क्यादत गद्दार है, वो क्यादत भाग गई थी, कश्मीरियों की क्यादत खड़ी रही, आखिरी दम तक खड़ी रही, आखिरी लम्हे तक खड़ी रही, इस वजह से कश्मीरी बचे। लेकिन यहाँ के ऊपर एक और बात कहना चाहूंगा, जो 3 बच्चे आपने हमारे मारे थे, जब तक के आप सेक्टर कमांडर ISI के खिलाफ, जब तक के आप वज़ीर आज़म नामनाद वज़ीर आज़म अनवर के खिलाफ, जब तक आप इंटीरियर मिनिस्टर के खिलाफ FIR लॉन्च नहीं करते, हम उनका खून माफ नहीं करेंगे। वो बच्चे जब हम जीत चुके थे, हम जब जीत का जश्न मना रहे थे, तब आपने उनको गोलियां मारी थी। रवैया यही था कि जब हम जीत के जा चुके थे, तो कोहला के अंदर आपने हमारी माओं को, हमारी बहनों को, हमारे लोगों को रोका और जबरदस्ती उनके हाथों में पाकिस्तान का झंडा देने की कोशिश की गई। मैं कोई कौम परस्त नहीं हूं, लेकिन इसका मतलब हरगिज नहीं कि हम किसी बेगैरत खित्ते के अंदर से जिंदा है। हम महकूम है, हमें यह मानना पड़ेगा। इस वजह से कि क्यों जब हम जीत के जा चुके, क्यों आपने तस्दील करने की कोशिश की वहां पे, और किसके कहने पे की कोशिश की। अगर फतवे बांटने थे, अगर लोगों पे तशद्दुद करना था, तो फतवा तो अतीक खान के खिलाफ बनता है, जो ये कहता है कि हम जब कब्र से उठोगे तो पाकिस्तान से इलाके पाकिस्तान के बारे में आपको पूछा जाएगा। इससे ज्यादा इस्लाम की तौहीन किसने की है? फतवे तो बांटो उसके खिलाफ, फतवा तो उस पे लगता है, लेकिन फतवे बांटेंगे हमारे नौजवानों के खिलाफ, हमारे दोस्तों के खिलाफ, वो लोग जो तहरीक का कलीदी किरदार थे, जो फ्रंट फुट पे लड़े थे, फतवे उनके खिलाफ बांटेंगे। आज का ये जो इज्तिमा है, ये डिमांड करता है हुकूमत पाकिस्तान से कि वो जिनको आप खुद बैन कर चुके हो, वो हमारे लोगों को कत्ल करने की धमकियां इज्तिमा के अंदर एक इजलास बुला के चौक के अंदर क्यों देते हैं? हम लड़ेंगे उनके खिलाफ। हमने एक एक करके मरना नहीं है, हमने एक एक करके भागना नहीं है। ये ब्लास्फेमी के चार्जेस या चीजें आप किसी और जगह पे बांटो। हम लड़े थे तुम्हारे साथ, एक मासूम लड़की भी लड़ी थी, जेल में गई थी। जब वो कोर्ट के अंदर आई थी तो आपने अपने मुल्लाओं को बुलाकर उसको मजबूर किया था, एक निहत्ती लड़की को, कि वो आपको लिख के दे। वो उसके बावजूद भी वो खड़ी रही, लेकिन वो वहाँ पे खड़ी रही। आप हमारी क्यादतों को कब तक वहां से फतवे बांट के डराते रहोगे? कब तक उनको तंग करते रहोगे? हम लड़ेंगे। आप इससे पहले बहुत कुर्बानियां दे चुके हैं हम, ना अपनी किसी क्यादत को, ना अपने किसी कारकुन को, ना वहाँ कश्मीर के एक सेकुलर सोसाइटी के चेहरे को हम कभी भी काला नहीं होने देंगे। हम लड़ेंगे। अगर कश्मीरी वहाँ पे लड़ेंगे तो हम यहाँ पे लड़ेंगे। एक दुखों की, तकलीफों की, मजलूमियत की सांझ बनाते हुए हम लड़ेंगे, हम आगे बढ़ेंगे और हम जीतेंगे। जीत सच की होती है, जीत मेहनत कश तबके की होगी, जीत मजलूमों की होगी, और हम जीतेंगे, हम जीतेंगे, हम जीतेंगे। मोहतरम दोस्तों, ख़वातीन हज़रात, मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप अपनी मसरूफियात से वक्त निकाल कर आज यहाँ पर तशरीफ़ लाए। ये बड़ा अहम दिन है, ये जो इंसानी हकूक़ का दिन है। इस दिन एक यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जो है वो मंजूर हुआ था, और यहाँ पर ही इसी मुल्क में जो अक़वाम आलम की अंजमन है, जिसको यूनाइटेड नेशंस कहते हैं, उसने दुनिया भर के इंसानों के लिए एक डिक्लेरेशन मंजूर किया। और जो ममालिक जो हैं वो उस डिक्लेरेशन के सिग्नेटरीज़ हैं, उनका ये फ़र्ज़ बनता है कि वो इस डिक्लेरेशन पर अपने अपने मुल्कों में इसकी रूह के मुताबिक अमल करवाएं, और बुनियादी इंसानी हकूक़ जो हैं, जिसमें इजहार राय का हक़ जो है, जिसमें आज़ादी का हक़, जिसमें ज़िंदा रहने का हक़, ये बहुत ही बुनियादी हकूक़ हैं। इन पर अमल दरामद दुनिया के हर उस मुल्क का जिसने इस डिक्लेरेशन को साइन किया,
یہ اس کا فرض بنتا ہے. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جنوبی ایشیا میں جو دو ملک ہیں ہندوستان اور پاکستان، یہ گزشتہ 77 سال سے اور اپنی آزادی کے فوراً بعد سے لے کے آج تک یہ اپنے اپنے ملکوں میں اور اپنے اپنے زیر قبضہ جو ان کے علاقے ہیں، جو ٹیریٹریز ہیں، اس میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیوں میں ملوث ہیں. اگر آپ بلوچستان سے پاکستان کو لینا شروع کریں، بلوچستان سے لے کے سندھ سے ہوتے ہوئے پنجاب سے KPK تک چلے جائیں اور پھر پاکستان کے زیر انتظام کشمیر اور گلگت بلتستان میں چلے جائیں، تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ کس کس جگہ پہ انسانی حقوق کی کتنی بدترین پامالیاں ہو رہی ہیں. لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، انہیں غائب کر دیا جاتا ہے، بدترین کالے قانون جو ہیں وہ ریاستی جبر کو مسلط کرنے کے لیے نافذ کیے جاتے ہیں، پارلیمنٹ کو بائی پاس کیا جاتا ہے، ووٹ کو بائی پاس کیا جاتا ہے، اور لوگوں کو دن دہاڑے اغوا کر کے ان کو مارا جاتا ہے، ان کو قتل کیا جاتا ہے. اور جتنی بھی سیاسی اور جمہوری لیڈرشپ ہے اس کو اسٹیٹ اور نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ہیں وہ ہمیشہ تشدد کا اور جبر کا نشانہ بناتے ہیں. اور بالکل ایسی ہی صورتحال جو ہے وہ ہندوستان کے اندر موجود ہے کہ جہاں کشمیر میں، ناگالینڈ میں، پنجاب میں، دہلی میں، بامبے میں، ہر جگہ کے اوپر نہ صرف یہ کہ اقلیتوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے بلکہ جتنی بھی مظلوم اقوام ہیں ان کے ساتھ ظلم اور جبر کا اور ریاستی دہشت گردی کا ایک ایسا سلسلہ ہے جو نہ ختم ہونے والا ہے. تو آج ہم یہاں پر جو پاکستان کے زیر قبضہ گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر جس کو کہا جاتا ہے، وہاں کے جو مظلوم اس وقت ایک لڑائی لڑ رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ یکجہتی کرنے کے لیے یہاں پہ جمع ہوئے ہیں. ہم اپنے ساتھ بھی یکجہتی کر رہے ہیں، اور وہاں پہ جو لوگ اس وقت لڑ رہے ہیں، جو آپ نے دیکھا گزشتہ 1.5 سال سے چوکوں میں، چوراہوں میں آپ کے حقوق کے لیے پہرا دے رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور ہم آج یہاں سے اس پاکستان کی ایمبیسی کے سامنے یہ احتجاج اس لیے ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ پاکستان کے حکمران اپنے زیر قبضہ علاقے میں انسانی حقوق کی پامالیاں بند کریں، وہاں پر کالے قوانین کا نفاذ بند کریں، وہاں پر فوج کے ذریعے زمینوں پر قبضہ، دریاؤں پر قبضہ، معدنیات پر قبضہ، قدرتی وسائل پر قبضہ بند کیا جائے، وہاں پر ایجنسیوں کے ذریعے پولیٹیکل لوگوں کی، سیاسی جدوجہد کرنے والے لوگوں کی، اور ایک ڈسینٹ آف اوپینین جو ہے، جو اختلاف رائے رکھنے والے لوگ ہیں، سرکاری بیانیے سے، فوجی بیانیے سے ان کے خلاف جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں وہ بند کی جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں، چونکہ ہندوستان اور پاکستان نے یہاں امریکہ میں ہی یونائٹڈ نیشن کے اندر یہ لکھ کے دیا آج سے 75-77 سال پہلے کہ ریاست جموں کشمیر ایک علیحدہ ریاست ہے، اور ان دونوں ملکوں نے اس پہ ایگریشن کیا، اس پہ قبضہ کیا، اور لہٰذا یہ وہاں سے نکلیں گے، وہاں سے اپنی فوجیں وڈرا کریں گے، وہاں سے اپنے سویلینز نکالیں گے، اور کشمیریوں کو یہ حق دیا جائے گا کہ وہ اپنی ریاست کے اندر اپنے فیصلے خود کریں، اور ان فیصلوں کو آنر کیا جائے گا. لیکن 77 سال ہو گئے ہیں کشمیریوں کو اپنے اس فیصلے کو مانگتے ہوئے، اس کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے، لیکن انڈیا پاکستان اس کو آنر نہیں کرنا چاہتے ہیں. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جو گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر جو علاقہ ہے، ان علاقوں کو ملا کر وہاں پر ایک آئین ساز اسمبلی کا قیام عمل میں لایا جائے. وہاں پہ جو یہ ایکٹ 74 کے نام پہ یا گلگت بلتستان گورننس آرڈر 2019 جو ہے اس کے نام پہ جو کالے قوانین مسلط ہیں، ان کالے قوانین کو ختم کیا جائے. ہماری جو حق ملکیت ہے اور حق حاکمیت ہے وہ ہمیں واپس لوٹایا جائے. کشمیر جو تاریخی طور پر جموں کشمیر ایک ریاست ہے، اس کے تمام راستے کھولے جائیں، وہاں سے فوجوں کا انخلا کیا جائے، کشمیریوں کو آپس میں باہم ملایا جائے. اور جب تک مسئلہ کشمیر کا حتمی حل نہیں ہوتا ہے تب تک آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو ایک بااختیار اسمبلی دی جائے،
वो असम्बली जो उनकी बात कर सके, जो उनकी गुफ्तगू कर सके, इसलिए कि मसला कश्मीर जो है वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक जो वजह तनाज़ा बना, तो उसके बाद ये दोनों मुल्क जो है वो माशी बदहाली का शिकार हैं। इन दोनों मुल्कों में और बिलखुसूस पाकिस्तान में हमेशा जमहूरियत खतरे में रहती है, और उसकी वजह फौज, और फौज की वजह मसला जम्मू कश्मीर है और हिंदुस्तान के साथ लड़ाई है। इसलिए हम ये चाहते हैं, हम कोई नफरत फैलाना नहीं चाहते हैं, हम हिंदुस्तान पाकिस्तान के जायज़ कानूनी इलाकों के हवाले से कोई अपना अज़म नहीं रखते हैं, कोई अपने ऐसे इरादे नहीं रखते हैं कि हम वहाँ पे कुछ करना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि हमारी वहदत को रिस्टोर किया जाए, ताकि हिंदुस्तान भी अमन में रहे, पाकिस्तान भी अमन में रहे, और कश्मीर को दरमियान में एक ब्रिज ऑफ पीस बनाया जाए, एक ब्रिज ऑफ फ्रेंडशिप बनाया जाए, और वहाँ ताकि इस खित्ते के अंदर जो है वो गुर्बत का और माशी जो बदहाली है उसका खात्मा हो। और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में मिलिटेंट तंजीमों को, दहशतगर्द तंजीमों को, बैंड तंजीमों को जो एक्टिविटी करने की इजाज़त दी जा रही है, सरेआम असले की नुमाइश की जा रही है, इन्फिल्ट्रेशन के लिए जो है वो वहाँ पे उसको एक तजर्बागाह बना के रखा गया है, और वहाँ इंतहा पसंदी के जरिए पॉलिटिकल वाइसेस को, डेमोक्रेटिक वाइसेस को जो कुचलने की कोशिश की जा रही है। हम न सिर्फ उसकी मजम्मत करते हैं, बल्कि हम ये समझते हैं, हम ये मुतालबा करते हैं कि रावला कोर्ट के अंदर जिन मुल्लाओं ने, जिन बैंड ऑर्गेनाइजेशंस ने आज़ादी पसंद तंजीमों पर कत्ल के फतवे लगाए या कत्ल की धमकियां दी या उनको काफर और दैर्य करार देने के लिए सरेआम जलसे किए, खवातीन को टारगेट किया, बच्चों को टारगेट किया, नौजवान लीडरशिप को टारगेट किया, उनके खिलाफ FIR दर्ज की जाए, उनके खिलाफ मुकदमा कायम किया जाए, और तमाम इम्तियाजी कवानीन बशमूल जो अशराफिया की मुराआत हैं, जो बेजा मुराआत हैं, जो बजट का 80-90% जो है वहाँ के वजीर मशीर, वहाँ के जजेस, वहाँ के ब्यूरोक्रेट्स, वहाँ के ठेकेदार लूट के लेके जाते हैं, हम ये उसकी अशराफिया की मराआत के खात्मे का भी मुतालबा करते हैं आज के इस एहतजाज के ज़रिए। और मैं एक दफ़ा फिर ये वाज़े करना चाहता हूँ पाकिस्तान की एम्बेसी पर भी कि आपके हालात बड़े नाजुक हैं, आपका अपना मुल्क जो है एक नाजुक दौर से गुजर रहा है। आप कश्मीर को जफ्फा मारने के बजाय, आप कश्मीर पर अपने तोसी पसंदाना अज़ाइम रखने के बजाय आप बलूचिस्तान को बचाने की कोशिश करें, आप KPK को बचाने की कोशिश करें, आप जो पाकिस्तान का ऑफिशियल कानूनी कॉन्स्टिट्यूशनल रकबा है, आपका जो एरिया है, आप उसको बचाने की कोशिश करें। खुदारा कश्मीरियों पर रहम करें, कश्मीर के हाल पर रहम करें, पाकिस्तानी मजलूमों के हाल पर रहम करें, और अपनी फौज के इनखला का जो वादा आपने किया यूनाइटेड नेशन में, उस वादे को पूरा करें, ताकि रियासत जम्मू कश्मीर मुत्तहिद हो, रियासत जम्मू कश्मीर जो है वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान और पूरे उस जनूबी एशिया के अंदर जो है एक अमन का गहवारा बने। मैं एक दफ़ा फिर आप सारे दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ और इसी पे अपनी गुफ्तगू ख़त्म करता हूँ। हकीकत पर मबनी तजज़िये और तबसरे देखते रहिए जम्मू कश्मीर TV, वाशिंगटन DC, USA।